अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चैनल नैश की मियाँ नैश की तमाम दोस्तों, आपके क्या हाल हैं? किससे होकर खैरियत है, सुकून अमन है। अल्लाह सब दोस्तों को खुश रखे, सलामत रखे। ये जो है ना आपके सामने है सफ़ेद दूध वाली भटकल बोटी, क्योंकि कल एक दोस्त ने बोला तस्वीर वाज़े नहीं आई, तो थोड़ा वाज़े करके दिखाएं। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों, तो तस्वीर इसकी मेरे ख्याल में अब वाज़े आ गई होगी। तो कुछ सवालों के जवाब कल रह गए थे, उनके जवाब भी देने हैं। और हकीम शौकत अली साहब फिर हम झंग ने कहा था कि हीरे का कुछ था। चलो आज टॉपिक हीरे का भाई लगा देते हैं, हीरे पे बात करते हैं। फिर कल इंशाल्लाह दूसरे मौजू पे होंगे। ठीक है, एक हमारे भाई हैं मोहम्मद जाहिद साहब, उसने पूछा था कि जोगी बादशाह बूटी, तो जोगी बादशाह बूटी पे मेरा तजर्बा नहीं है, सच्ची बात। लेकिन मेरा उस्ताद मोहतरम था, उसका एक तजर्बा है, वो मैं शेयर कर देता हूँ। अल्लाह करेगा आपको पसंद आएगा और उसे आप काम भी ले सकेंगे। तो उसने अपनी डायरी में लिखा हुआ है। तो कश्मीर में वो गया था काफ़ी अर्सा पहले, जब बरसगीर एक ही था, पाकिस्तान बनने से पहले की बात है। तो उस टाइम उसने जोगी बादशाह से काम लिया था, वो लिखा हुआ है। तो वो मैं नुस्खा सुना देता हूँ आपको, वो मेरा किया हुआ नहीं है। तो ऐसे करना है कि समल फार सफ़ेद उस टाइम तो मिल जाता था अच्छी क्वालिटी वाला। तो 1 तोला हो, उसको खाल करें, पाउडर करें, और साथ साथ जोगी बादशाह बूटी समल फार से डबल वज़न थोड़ी थोड़ी करके इसके साथ खल करते जाए। जिस टाइम अच्छे तरीके से खल हो जाए, तकरीबन ये जो है ना 5 से 6 घंटे खल करना है, इसकी खलाई करनी है। ठीक है, लास्ट में फिर कोई भी किसी भी तरीके से मुदब्बिर आप ले लें, काफूर कायम मुदब्बिर हो, वो इसके साथ 3 से 4 ग्राम तक शामिल कर दें, खल करें। ठीक है, उसके बाद फिर आप इसमें 1 कतरा फास्फोरस का डाल के खल करके मूव करके नीले पे चढ़ा के इसको बंद आग दें 1.5 पाव की। तो ये नीला जो है गुरु बसम होगा, अक्सरी गुरु बसम, जो तमाम चीज़ों को तेल कर देती है, तेज़ाबों को ऑयल में कन्वर्ट कर देती है। ठीक है, इसके अलावा इसी के साथ ही आप काफूर पे ले, उस पर ये समलफार और काफूर और ये जोगी बादशाह बूटी खल शुदा, ये मुंह थोड़ी फांस लगा के उसके बाद तांबे के पतरे के ऊपर लेप करके इसको बंद आग दे दें 12-13 किलो की। तो ये भी आपका गुरु बसम कहलाएगा। ये भी काफ़ी चीज़ों को तेल कर देता है अक्सरी। ठीक है, तो ये आपका क्वेश्चन मुकम्मल हो गया। ये गुरु बसम के लिए होता है, यानी कि तांबे का सफ़ेद कुश्ता अक्सरी या नीली का सफ़ेद अक्सरी कुश्ता। ठीक है दोस्तों, जो जोगी बादशाह से बूटी से बनता है। तो आज अलमास पे आ जाते हैं। हमारे प्यारे भाई शौकत भाई का सवाल था, वो पूरा कर देते हैं। इससे सब दोस्त इंशाल्लाह फ़ायदा उठाएंगे। 1 तोला आपने लेना है दार चिकना, 1 तोला रस कपूर, 1 तोला समलफार, 1 तोला वर्किया, 1 तोला काफूर। इनको खूब खल करना है अलग-अलग। ठीक है, उसके बाद मिक्स खल कर देना है। खल करने के बाद इसमें काजी दस्तार बूटी का पानी शामिल करें। ठीक है, इसके डबल वज़न मतलब खल इसमें करना है, खल करना है, कतरा डाल के बूंद डाल के खल करना है। जिस टाइम इससे डबल जितना भी हर चीज़ तमाम उनके डबल वज़न ऑयल में पानी खल हो जाए, तो उसके बाद फिर आपने इसमें फास्फोरस का ऑयल के चंद कतरे देने हैं और खल करना है। अच्छे तरीके से ये मूव हो जाए
اس کے بعد پھر آپ نے کلئی اور پارے کی چھلبند بنا لینی ہے، اس کو کھل کر کے اس مونگ میں شامل کر لیں تو بھی ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اگر جست اور پارے کی چھلبند کر کے اس میں شامل کر دیں تو بھی صحیح ہے۔ اگر آپ سکہ اور پارے کی چھلبند کر کے وہ بھی اس کے ساتھ کھل کر دیں تو بھی صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ان تینوں سے ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھے طریقے سے خوب کھل کرنے کے بعد پھر آپ جو ہے نا اس کو الماس کو تیزاب گندک میں بے نور کر لیں، اس کے بعد اس کے اوپر لیپ کر کے بند آگ دیں گے، آدھا کلو کی بند آگ دے دیں، آپ کا یہ جو ہے نا پھولا ہوا ملے گا الماس، ٹھیک ہے شوکت بھائی۔ تو یہ جاذبے سیماب ہے۔ اچھا ایک چیز میں اس میں سے 2 چیزیں رہ گئی، اس میں اگر آپ بھنگ کا نمک شامل کر دیں تو سب سے بہترین ہوگا، ٹھیک ہے۔ وہ اس کے ساتھ کھل کر لیں اسٹارٹ میں تو بھی یہ بہت اچھا رزلٹ آتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ اکثیری ہوتا ہے، بھنگ کا نمک لازمی شامل کرنا ہے۔ یہ تمام جو آپ کو چیزیں بتائی ہیں، جس ٹائم اس کے ساتھ سکے پارے کی چھلبند پاؤڈر کر کے شامل کرو، اس ٹائم اس میں بھنگ کا نمک بھی شامل کر لینا، ٹھیک ہے۔ آدھا تولہ تک سے 1 تولہ تک جتنا آپ سے ہو سکے وہ کھل کر کے اس کے ساتھ شامل کر دو، ٹھیک ہے، تو بھی بہتر ہے۔ اس کے علاوہ جو دوستوں کے پاس فاس کا آئل نہ ہو تو وہ جو میں نے قاضی دستار کے ساتھ نوشادر کا آئل کرنے کا طریقہ بتایا ہے نا، اگر اس نے جس دوست نے بنا لیا ہے نوشادر کا آئل قاضی دستار بوٹی کے پانی میں کشید کر کے، تو نوشادر کا آئل، تو اس آئل میں تھوڑی سی فاس ہو آپ کے پاس آدھا تولہ، کسی چینی کے پیالے میں رکھ کر فاس اس کے اوپر تھوڑا سا تیل ڈال لیں، ڈال کے تو آپ اس کو دھوپ میں رکھیں، اوپر دوسرا پیالہ دے دیں، تیز دھوپ ہو گرمیوں کی، 2-3 گھنٹے دھوپ میں پڑا رہنے دیں تو یہ آئل ہو جائے گا، فاس بھی آئل ہو جائے گی، یہ بھی آئل ہو جائے گا۔ تھوڑا سا تشویہ کی ضرورت پڑے تو تشویہ دے دینا، اس آئل کے پھر چند قطرے اس میں دے دینا، ٹھیک ہے۔ کھل کر کے مونگ کر کے آپ جو ہے نا الماس پہ آپ چڑھا کے بند آگ دیں گے، آدھا کلو کی 1.5 پاؤ کی، تو آپ کا پھولا ہوا ملے گا جو کہ اکثری ہے، خاص طور پہ کیمیائی بہترین رزلٹ ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ تو ان چیزوں سے انشاءاللہ جو میں نے آج بتائی ہے آپ کے پاس گرو بسم وہ بھی اکثری ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ الماس کا کشتہ بتایا یہ بھی اکثری ہے، جو دوست بنانا چاہے تو آپ کی خدمت میں نے پیش کر دیا ہے۔ انشاءاللہ تمام دوستوں آپ کو پسند آئے گا، دعاؤں میں یاد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ پھر کل ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ اور دعاؤں کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔